बलीदा रोड बहाल, मुतासिरा हिस्से क्लियर, ट्रैफिक की रवानी मामूल पर आ गई। हालिया तूफ़ानी बारिशों के बायस मुतासिर होने वाली बलीदा रोड को मुकम्मल तौर पर साफ़ करके ट्रैफिक के लिए बहाल कर दिया गया है। मुतल्लिका महकमे ने फौरी और मौसर कार्रवाई करते हुए सड़क पर मौजूद मलबा और रुकावटें हटा दीं, जिसके बाद आमद और रफ्त बहाल हो गई। शदीद बारिशों के बायस सड़क के मुख्तलिफ हिस्से पहाड़ी पत्थरों और मलबे से मुतासिर हुए थे, जिससे मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ताहम महकमे की टीमों ने बरवक्त इक़दामात करते हुए सड़क को दोबारा काबिले सफ़र बना दिया। बलीदा इंफ्रास्ट्रक्चर एंड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के डायरेक्टर बहराम गचकी के मुताबिक बारिशों से सड़क के ढांचे को नुकसान पहुंचा था, जिसे अब मुकम्मल तौर पर बहाल कर दिया गया है, जबकि मज़ीद मजबूती के लिए मुतासरा हिस्सों पर काम जारी है। उन्होंने मज़ीद बताया कि आइंदा बारिशों के मुमकिना असरात से बचाव के लिए हिफाजती इक़दामात भी किए जा रहे हैं। अवाम ने रोड की बहाली पर इत्मीनान का इजहार किया है। कोई जरूरत ना है मां कुर्सी ते न वेंदो मुंहिंजो भाउ पंहिंजे लाइ घुराईंदो तव्हां न न न न अॼु वेहणो अथव भाई न सही न नौकर दो खैर तबा मेहरबानी अब ये कुर्सी ना बांधे में ना अब भाई छडो मां आयो तो हाल मां लगी वेंदा वेन दंदन में ये दंदन को निकरो मिली भाई कि 10 साल को तो आज विच में कोशिश करा तो इन चैन के खत्म कयो ये जो एमपी है तो नौकर आ नौकर पंहिंजे मोहतारनि वटि आयो उनजो हाल अहवाल वठणु ख़िदमत लाइ त तव्हां उन सां उन तरह सां बसि इहो मसइले खे सम्झो न बाबा ख़ुशि आहियो आल रख्शान नाइट फुटसाल टूर्नामेंट तफ्तान के फुटसाल ग्राउंड में शानदार अंदाज में इख्तिताम पजीर हो गया। सनसनीखेज फाइनल मैच में गवर्नमेंट बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल क्लब ने बेहतरीन खेल का मुजाहिरा करते हुए इरफान जान क्लब तफ्तान को शिकस्त देकर टूर्नामेंट का टाइटल अपने नाम कर लिया। फाइनल मैच के मेहमान खुसूसी FC 112 विंग के कमांडर लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद कासिम थे। इस मौके पर NLC तफ्तान के कर्नल वकास अहमद, तफ्तान वन कंपनीज के CEO मीर हाजी शौकत अली ईसाजई, कबायली रहनुमा मीर अली खान ईसाजई, वाइस चेयरमैन पीर जान संजरानी और सदर टूर्नामेंट ज़हूर अहमद बलोच समेत दीगर मौज़िज़ शख्सियात भी मौजूद थीं। फाइनल मैच देखने के लिए शायकीन की बड़ी तादाद ग्राउंड में मौजूद थी, जिन्होंने खिलाड़ियों के शानदार खेल को खूब सराहा और भरपूर हौसला अफजाई की। मैच के इख्तिताम पर मेहमान खुसूसी लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद कासिम और मीर अली खान ईसाजई ने खिलाड़ियों में इनामात और ट्रॉफियां तकसीम की। इस मौके पर मुकर्ररीन का कहना था कि रख्शान डिवीज़न में खेलों की सरगर्मियों का फ़रोग़ खुशाइंद है, क्योंकि खेल नौजवानों को मुस्बत सरगर्मियों की तरफ राग़िब करते हैं और माशरती बुराइयों से दूर रखते हैं। तकरीब के इख्तिताम पर तफ्तान वन कंपनीज के CEO मीर हाजी शौकत अली ईसाजई ने खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करते हुए आइंदा एक और टूर्नामेंट के इनेकाद का ऐलान भी किया, जिसे शायकीन ने भरपूर अंदाज में सराहा। चमन समेत शुमाली बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है, जिसके बायस मौसम खुशगवार हो गया है। बाज़ इलाकों में तेज़ बारिश के नतीजे में नदी नालों में तुग़यानी आ गई है, जबकि मैदानी और नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए हैं। बारिश के बायस कई इलाकों में बिजली की फराहमी भी मुअत्तल हो गई, जिससे शहरियों को मुश्किलात का सामना है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला आइंदा 3 रोज़ तक जारी रहने का इम्कान है। दूसरी जानिब PDMA ने मुमकिना सूरत हाल के पेश नज़र आवाम को मोहतात रहने, गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने और नशीबी इलाकों से दूर रहने की हिदायत जारी कर दी है। हुक्काम का कहना है कि किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए मुतल्लिका इदारों को अलर्ट कर दिया गया है। नौशकी के एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद उमर जमाली ने पाक अफ़गान बॉर्डर के करीब ईसा चाह में कायम बेसिक हेल्थ यूनिट में लेबर रूम की तामीराती काम का तफसीली जायज़ा लिया। इस मौके पर PPHI के सपोर्ट मैनेजर रियाज अहमद मिंगल भी उनके हमराह थे, जिन्होंने मंसूबे से मुतालिक ब्रीफिंग दी और जारी काम की पेशरफ्त से आगाह किया।
ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد عمر جمالی نے تعمیراتی کام کے معیار پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے متعلقہ حکام کو ہدایت کی کہ منصوبے کو مقررہ وقت میں مکمل کیا جائے تاکہ علاقے کی عوام کو صحت کی بہتر سہولیات کی فراہمی جلد از جلد ممکن بنائی جا سکے۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ منصوبے میں معیار اور شفافیت کو ہر صورت یقینی بنایا جائے تاکہ عوام کو دیر پا فوائد حاصل ہوں۔ حکام کا کہنا ہے کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے متعلقہ اداروں کو الرٹ کر دیا گیا ہے۔ کوہلو سے اہم خبر، جہاں مختلف علاقوں میں رات گئے کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری رہا، جس کے باعث موسم خوشگوار ہونے کے ساتھ کئی مقامات پر مشکلات بھی پیدا ہوئیں۔ تفصیلات کے مطابق ٹاؤن ایریا میں شدید بارش کے باعث ایک مکان اچانک منہدم ہو گیا، جس کے نتیجے میں ایک شخص شدید زخمی ہو گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ڈی ایس پی مولادات زرکون فوری طور پر موقع پر پہنچ گئے اور امدادی کارروائیوں کی خود نگرانی کی۔ مقامی افراد اور ریسکیو ٹیموں کی مدد سے زخمی شخص کو ملبے سے نکال کر فوری طور پر قریبی طبی مرکز منتقل کیا گیا، جہاں اسے ابتدائی طبی امداد فراہم کی گئی۔ بعد ازاں حالت تشویشناک ہونے کے باعث اسے مزید بہتر علاج کے لیے بڑے شہر منتقل کر دیا گیا۔ ڈی ایس پی مولادات زرکون نے موقع پر صورتحال کا جائزہ لیتے ہوئے متعلقہ اداروں کو ہدایت جاری کی کہ وہ الرٹ رہیں اور کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہیں۔ انہوں نے شہریوں سے اپیل کی کہ خراب موسم کے دوران احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نکلنے سے گریز کریں۔ ضلع واشک ایک بار پھر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی مؤثر کارروائیوں کے باعث خبروں میں ہے، جہاں جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے ڈرونز کے ذریعے ہزاروں ایکڑ پر پھیلی پوست کی فصل کو کامیابی کے ساتھ تلف کر دیا گیا ہے۔ یہ وہی حساس ضلع ہے جہاں ماضی میں منشیات مافیا نے قانون کی عملداری کو چیلنج کرتے ہوئے ایس پی کی رہائش گاہ پر حملہ کر کے اسے نظر آتش کر دیا تھا۔ تاہم حالیہ مربوط آپریشنز نے نہ صرف ان عناصر کے اثر و رسوخ کو کمزور کیا بلکہ منشیات کے منظم نیٹ ورک کو بھی شدید دھچکا پہنچایا ہے۔ سیکیورٹی اور انسداد منشیات اداروں کے باہمی تعاون سے ہونے والی ان کارروائیوں کے نتیجے میں بلوچستان بھر میں اب تک 60% سے زائد پوست کی فصل کا خاتمہ کیا جا چکا ہے، جو ایک غیر معمولی کامیابی تصور کی جا رہی ہے۔ ماہرین کے مطابق اس پیش رفت سے نہ صرف منشیات کی سپلائی چین متاثر ہوگی بلکہ 1 لاکھ سے زائد انسانی زندگیاں اس تباہ کن لعنت سے محفوظ ہو سکیں گی۔ حکام کا کہنا ہے کہ جدید نگرانی، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز اور زمینی کارروائیوں کے امتزاج سے پہلی بار ایسے مؤثر نتائج حاصل ہوئے ہیں، اور مستقبل میں بھی اسی شدت کے ساتھ کارروائیاں جاری رکھی جائیں گی تاکہ بلوچستان کو منشیات سے پاک بنایا جا سکے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی وفاقی وزیر آئی ٹی شزا فاطمہ خواجہ سے اہم ملاقات ہوئی، جس میں وفاقی سیکریٹری آئی ٹی اور چیئرمین پاکستان ڈیجیٹل اتھارٹی ڈاکٹر سہیل بھی شریک تھے۔ ملاقات کے دوران نیشنل ڈیجیٹل پالیسی کی تشکیل اور اس پر مؤثر عمل درآمد سے متعلق امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کہا کہ صوبائی حکومت نیشنل ڈیجیٹل پالیسی پر عمل درآمد کے لیے مکمل طور پر تیار ہے اور محکمہ خزانہ کی ڈیجیٹلائزیشن کے ذریعے اصلاحات کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مصنوعی ذہانت یعنی اے آئی کے ذریعے نوجوانوں کی میرٹ پر تقرری کو یقینی بنایا جا رہا ہے، جس سے کمیشن کے نام پر ہونے والی کرپشن کا خاتمہ ممکن ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ محکمہ خزانہ کی مکمل ڈیجیٹلائزیشن سے کرپشن کے تمام راستے بند ہو جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے ڈیجیٹل پالیسی پر کام کرنے والی اتھارٹی کو کوئٹہ آنے کی دعوت بھی دی، جبکہ سوشل میڈیا کے مثبت اور تعمیری استعمال کے لیے مشترکہ کاوشوں پر زور دیا۔